جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यार दोस्तों, आज अब दोस्तों की पेश खिदमत मुखातिब बंदा नाचीज़ नादर से नादर बलोच कट फरम तेरा गादी खन से आज इस वक्त अल्लाह के फजल व करम से मेरे गरीब खाने पे मेरे दोस्त तशरीफ़ फरमाए। दोस्त किस शहर से आए हैं, कब आए थे और कितने जानवर यहाँ से परचेजिंग की है, हमें मिल के कैसा पाया, हमारा रवैया इनके साथ कैसा रहा है। ये आने वाले दोस्त साहब आपको अपने ज़बानी मैसेज देंगे, आप हमारे साथ रहेंगे इंशाल्लाह। मैं भी दुआ दूँ। मेरे जितने दोस्त साहब आप वीडियो देख रहे हैं, मेरी आपसे गुजारिश है आप दोस्त भी दुआ करें, अल्लाह दोस्तों का सफ़र कामयाब करें। अल्लाह पाक इनके जानवर ये जो दोस्तों ने परचेजिंग की अल्लाह इनके नसीब करे, अल्लाह पाक हमें भी शुरू करे, आमीन सुमा आमीन। बाकी भाई के अमर से ले चलता हूँ, मैं आपको दोस्तों का एक एक जानवर दिखाऊंगा, दोस्तों से मिलवाऊंगा, दोस्त आपको अपने ज़बानी मैसेज देंगे, आपने देखते रहना, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। जी अब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल व करम से भाई कैमरे से आप दोस्त मुलाहिज़ा कीजिएगा, बकरियां कितने हैं, बकरे कितने हैं और टोटल रेवड़ कितना जानवर पे मुझसे मिले और दोस्तों ने अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ कैसा पाया है और दोस्त चीज़ से ऐसे ताल्लुक़ रखते हैं, कब आए थे, कब से हमारी वीडियो देख रहे हैं और जैसे वीडियो में देखा वैसे पाया या यहाँ पे कोई डिफरेंस नज़र आया है, ये दोस्त आपको बताएंगे इंशाल्लाह। तो आए मेरे दोस्तों की ज़बानी आप दोस्त को सुनिएगा। जी मोहतरम अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल है, ठीक हो? जी अल्हम्दुलिल्लाह। हुजूर आपका ऐसे में गिरामी नाम क्या है? ठीक ठाक, नादर नाम है। जी नादिर खान से। हाँ, जो नादर खान से। जी जनाब कहाँ से? पेशावर से। पेशावर से। मेरा हम नाम नादिर भाई अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्लाह बरकत दे, अल्लाह नसीब करे। आमीन आमीन। नादिर खान साहब ये बताएं कि आपने कितना जानवर लिया है माशाल्लाह? 20 का। जी बकरियाँ कितने हैं, कुर्बानी वाले कितने हैं? कुर्बानी वाला है तो 3 तो बकरे कितने हैं सर? बकरे तो 15, नहीं ये जो नार है नार ये तो 7 है। 7 है। हाँ 7 है। बकरियाँ कितने हैं? ये तो 15 12 बकरी है। बकरी है। 12 बकरी है। हाँ 12 बकरी है। एक ये ब्रीडर है। ये ब्रीडर है। हाँ। जी माशाल्लाह। कब से आप हमारी वीडियो देख रहे हैं मोहतरम? ये तो हो गया तो 2-3 दिन हो गए। जी माशाल्लाह, जैसे वीडियो में देखा वैसा पाया? हाँ, जो से बिल्कुल किस तरफ बनाते हैं उस तरफ सही है। आपने यहाँ कैसा पाया है? बस ये तो वीडियो से आते हैं, उसका मैंने देखते हैं, इधर तुम्हारे साथ आए हैं, लेकिन काम बिल्कुल एक ही। जी माशाल्लाह। आप खुश हैं? हाँ खुश है बिल्कुल। जानवरों में डील में हमारे रवैये से मुतमईन है? हाँ मुतमईन है, बिल्कुल मुतमईन। आज आपको हमने मंडी का विजिट भी कराया था, मंडी से कितने जानवर लिए हैं? मंडी से तो इसका तो 7 और 4 11 नग 11 मंडी से लिए है। बाकी मक्की चीनी और बड़ा ब्रीडर आपने आपने ये तो इधर फार्म से लिए। आराम से लिए। जी जाके नादिर भी सेल करना है या फार्म में बढ़ाना है? नहीं बस सेल तो इसका तो सेल आराम से ले जाए। अच्छा फार्म लगाएगा। फार्म लगाए कौन सी जगह पे? पेशावर पेशावर से बटातल में। बाटाताल में माशाल्लाह। तो अल्लाह और बटातल। अल्लाह नसीब करे। तो आप अपनी थोड़ा मादरी जबान में नादिर खान अपनी पश्तो में, आपके पश्तून लोग वीडियो देख रहे हैं कोयटा से, स्वाबी से, मर्दान से, KPK से देख रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह के पश्तून जो लोग हैं वो पूरी दुनिया में आबाद है, तो वो थोड़ा वीडियो देख रहे हैं, क्या उनको अपनी मादरी ज़बान में मैसेज दें, यहाँ कैसे पाए, कितना जानवर लिए, मेरा रवैया कैसा रहा है, ये दोस्तों को थोड़ा बताइएगा। अच्छा लक दामा शलवागसल और वो में दौलत में दखल रोड पे मंडई ना लोड मेरा दन वागा से पारम ना और ډیر ښه قیمت کې راکړو، ډیر ښه صحیح مفتهم یم چې ښه صحیح د غیر سره وکړلو، ښه زبردست او چې کوم ویډیو کړم پاغه باندې وشولو، هغه شانتي کار وشولو او ډیر ښه د غیر ال راکړو او ښه زبردست دی۔ ये किसके फार्म से आपने जानवर उठाया है? ये तो नादर का। जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप खुश हैं ऐसे? हाँ जी खुश। गाड़ी वगैरह रहे चौकी है? हाँ बिल्कुल। ये मेरे जो दोस्त हैं नादिर भैया हैं, वैद साहब है अल्हम्दुलिल्लाह, ये अभी चले जाएंगे। जानवर जो है मैं पीछे इन्होंने कहा जानवर हमारे बास पे रखवा दे, ऐसा ना? जी बास पे हम ये जानवर रखवाएंगे, ये चले जाएंगे और अल्हम्दुलिल्लाह 4:30 वाला टाइम है बास का, ये पहले जा रहे हैं। इनके बाद हम इंशाल्लाह जानवर जो है इनके ये करें कि जानवर जो वो कार को गाड़ी पे रखवा देना, ऐसा नादिर भाई? हाँ जी बिल्कुल ऐसे। जी अल्लाह बरकत दे, अल्लाह नसीब करे। दुआ करते हैं अल्लाह पाक आपका और जानवरों का सफ़र कामयाब करे, अल्लाह पाक आपके नसीब करे,
اللہ پاک ہمیں بھی شروع کرے. تو ویس صاحب سے ہم آپ کو ملواتے ہیں انشاءاللہ. ویس صاحب کی کیا رائے ہے وہ بھی آپ کو اپنی زبان میں ایسے دیں گے. بس دعا گو رہے انشاءاللہ. ماشاءاللہ کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا. پرچی بنا ہوا ہے, یہ رسید بنا ہوا ہے الحمدللہ. ویس صاحب السلام علیکم. آپ کے اسم گرامی نام حضور؟ عبد الواحد صاحب ماشاءاللہ. ویس صاحب کتنا جانو لیا ہے ماشاءاللہ؟ آج آپ مادری زبان میں بتائیے گا. یار اردو نہیں آتا, پشتو میں بتائیں. ماشاءاللہ ډېر ښکلی مالم واغسته دلته جی. او راشئ دې بهیجان نه راشئ دلته وګورئ دې ځای وزټ وکئ. ډېر ښه مالونه ورسره میلاویږي او ډېر په ښه ریټ ورسره میلاویږي او ماشاءالله ما ډېرو سره خبرې وکړې خو دلته چې رالم ډېر ښکلی مال یې راله راکړو. یہ کس کے فارم پہ ہم موجود ہیں؟ نادر بھائی نادر جی بلوچ. جی ماشاءاللہ. آپ خوش ہیں بالکل جانوروں میں, ڈیل میں؟ ہر چیز میں ہر چیز. اچھا آپ کہہ رہے تھے ہم جا رہے ہیں, میں نے آپ کو کہا کہ آپ بھی ساتھ بس پہ رکھوا دیتے ہیں جانور. بالکل. آپ نے کہا نہیں ہم پہلے چلے جاتے ہیں. سر بس بس پورے اگر میں بعد میں نہ بھیجوں پھر, ٹھیک ہے جی میں بعد میں نہ بھیجوں پھر, سمجھ آ رہے نہیں سمجھ نہیں آیا. ہیں نادر بھائی؟ بس بالکل یقین ہے, مطمئن ہے, جی. تم صحیح ہے, لیکن اچھا. اس طرف کام نہیں کیے. اچھا آپ کی موجودگی میں کتنے الحمدللہ ہمارے پاس کسٹمر آ جا رہے ہیں؟ بہت زیادہ بندے جاتے ہیں وہاں سے. جی ادھر سے لے کے آپ کے سامنے فیملی سمیت لوگ آئے ہوئے الحمدللہ. میں تو لوگ یاد ہے. جی. بالکل ماشاءاللہ یہ جگہ تو صحیح ہے. اچھا میں آپ دوستوں کو بتاتا چلوں, جو دوست اب آپ کے پی کے سے ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں نا, آپ کو ایک خوشخبری میں دیتا چلوں. اگر آپ دوستوں نے جانور لینے ہیں نا تو نادر بھائی کا ساتھ آپ کانٹیکٹ کریں اور ان کے فارم ہاؤس پہ آپ وزٹ کریں. جتنے جانور چاہیے نادر بھائی مجھے بتائیں گے, انشاءاللہ میں نادر بھائی کو بھیجوں گا. آپ نے نادر بھائی کے ساتھ ڈیل کرنا ہے, ایسا نادر بھائی؟ جو خریدے گا نا وہ آپ سے کانٹیکٹ کرے گا, میں پھر آپ جتنے کہو گے جانور بھیج دوں گا. آپ نمبر بتا سکتے ہیں؟ جی بتائیں. 033 جی 23 65 65 دوبارہ بتائیے. 033 جی 23 65 65 22. جی نادر صاحب کا یہ پرسنل نمبر ہے. آپ الحمدللہ نادر بھائی سے رابطہ کریں گے. یہ جتنے کے پی کے سے ہمارے دوست ویڈیو دیکھ رہے ہیں, باقی آپ ہماری گارنٹی بھی لے سکتے ہیں نادر صاحب سے, اور اس وقت یہ ہمارے غریب خانے کی بھی موجود ہیں. تو عبد الوہید صاحب مزید کچھ کہنا چاہیں گے؟ بس بس وای مانو بچی سو هر څه درته ډیر مزیدار او سو روپے کې سو وایو. جی شکریہ. شکریہ. جی اللہ نصیب کرے. دعا کرتے ہیں کہ آپ کا ہمارا نادر بھائی تعلق قائم رہے انشاءاللہ. اللہ برکت دے, اللہ آپ کا اور الحمدللہ آپ کے جانور ہیں ان کا سفر بھی کامیاب کرے. تو فی الوقت میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں انشاءاللہ. باقی ملتے ہیں جلد اگلی ویڈیو میں. اس وقت اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھے. اوکے اللہ حافظ. نادر بلوچ کٹ فارم ڈیرہ آغا دیگان.